अस्सलाम वालेकुम गाइज़ एंड वेलकम टू दी आर्क यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में भी हम रीसेंट होने वाली मिलिट्री डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे, जिनमें शामिल हैं पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ता आज़रबाईजान पहुंच चुका है, सऊदी अरब और अमेरिका की मुश्तरका मशक़ें, चीन का नया हथियार, इंडिया का नया हथियार और बहुत कुछ। सबसे पहले बात करते हैं सऊदी अरब और अमेरिका की मुश्तरका मशक़ों के बारे में। दोस्तों, अमेरिका और उम्मत मुसलमा की आस, उम्मत मुसलमा का लीडर, असली मुसलमान मुल्क माइटी सऊदी अरेबिया की अफवाज ने कैलिफोर्निया के सहराई इलाके में मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें शुरू की हैं, जिन्हें क्विंसी 1 का नाम दिया गया है। ये मशक़ें ऐसे माहौल में की जा रही हैं जो सख्त सहराई जंग की मुशाबत रखता है, ताकि दोनों अफवाज एक दूसरे के साथ बेहतर मेल जोल, हिकमत अमली और ऑपरेशनल तैयारियाँ बरकरार रख सकें। मशकों में शामिल फ़ौजी आर्म्ड यूनिट्स और लड़ाका दस्ते मिलकर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। मसलन टैंक, जीप और दीगर जंगी वसाइल की कोशिशें एक साथ अंजाम दी जा रही हैं। इसी तरह इन्हें कमांड एंड कंट्रोल, फायर सपोर्ट, निगरानी और तेज़ फैसला साजी समेत कई मुख्तलिफ जंगी महारतों को हकीकी हालात की तरह आजमाने का मौका मिल रहा है। वो अलग बात है कि माइटी सऊदी अरेबिया ये महारत इजराइल पर नहीं बल्कि किसी मुसलमान मुल्क पर ही आजमाएगा। दोस्तों, रूस बड़े ख़तरनाक किस्म के वेपन्स बना रहा है। कुछ दिन पहले रूस ने बर्वस्टनिक न्यूक्लियर पावर्ड क्रूज मिसाइल का टेस्ट किया था, जिसने रूस के मुताबिक 14,000 किलोमीटर का सफ़र किया। यानी रूस ने एक ऐसे क्रूज मिसाइल का टेस्ट किया जो न्यूक्लियर इंजन से चलता है और इसी वजह से ये दुनिया में कहीं भी जा सकता है। लेकिन इस मिसाइल की स्पीड सबसोनिक थी। लेकिन अब रूस ने ऐलान किया है कि इसने न्यूक्लियर पावर्ड क्रूज मिसाइल की नई जनरेशन पर काम शुरू कर दिया है, जिन्हें सुपरसोनिक से हाइपरसोनिक रफ्तार में चलाए जाने की सलाहियत हासिल होगी। ये मिसाइल्स दरअसल बर्वस्टनिक प्रोग्राम से आगे ले जाने वाली फैमिली का हिस्सा होंगे, जिन्हें रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने 4 नवंबर 2025 को एक तकरीब में मुतारिफ कराया है। इन्होंने कहा है कि ये नई नस्ल का न्यूक्लियर क्रूज मिसाइल तकरीबन माक 3 यानी कि आवाज़ की रफ्तार से 3 गुना ज़्यादा रफ्तार से चलाने के लिए बनाया जाएगा और मुस्तकबिल में हाइपरसोनिक यानी कि आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना ज़्यादा सलाहियत भी हासिल कर लेगा। रूस ने यह भी बताया कि 20वीं सदी के आखिर में इसने अपने बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल सिस्टम्स के खिलाफ होने वाले दफाई सिस्टम्स के असर को कम करने के लिए इस तरह की टेक्नोलॉजी पर काम बढ़ा दी है। दोस्तों, तकनीकी लिहाज से देखा जाए तो ये मिसाइल न्यूक्लियर थर्मल रैमजेट तर्ज का हो सकता है, यानी अंदर एक बराह रास्त ताकत वाला यूनिट होगा जो लंबे अरसे तक कम ऊंचाई पर जंगी दफाई निगरानी से बचते हुए सफ़र कर सकता है। मज़ीद ये कि रूस ने कहा है कि वो मुमकिन मुख्तलिफ बेसिंग ऑप्शंस पर गौर कर रहा है, यानी ज़मीनी मोबाइल लॉन्चर, बहरी आबदोज या बहरी जहाज़ से लॉन्च और हवाई जहाज़ से भी लॉन्च की सलाहियत रखी जाएगी। अगर ये मंसूबे अमली शक्ल इख्तियार कर लें तो ये रूसी दफाई और हमला आवर सलाहियत में बहुत बड़ा कदम होगा, क्योंकि इससे दुश्मन के मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स को शिकस्त देना आसान हो जाएगा और दुश्मन के लिए रद्द-ए-अमल देने का वक्त भी बहुत कम रह जाएगा। लेकिन इसके साथ ख़तरात भी बहुत हैं। न्यूक्लियर रैमजेट टेक्नोलॉजी में हिफाजती, माहौलियाती और सियासी मिसाइल शामिल हैं। मिसाल के तौर पर अगर टेस्ट के दौरान या अमली इस्तेमाल में कोई हादसा हो जाए तो रेडियोलॉजिकल ख़तरात जन्म ले सकते हैं। दोस्तों, चीन ने अपने बगैर पायलट वाले हेलीकॉप्टर AR-500CG की समंदर पर ट्रायल मुकम्मल कर ली है, जिसने तजर्बाती ड्रोन कैरियर CSSC एक्सप्लोरर 01 पर अंजाम दी। ये ट्रायल इस बात की जांच थी कि आया AR-500CG बहरी जहाज से खुद का तौर पर उठ सकता है, उड़ान भरने और उतरने की सलाहियत रखता है, ख़ास तौर पर समंदर की सी स्टेट 4-5 जैसी मुश्किल मौजों और हवा के झुकाव की सूरत हाल में। इस हेलीकॉप्टर का वज़न तकरीबन 600 किलोग्राम है और ये तकरीबन 150 किलोग्राम तक का बोझ उठाने की सलाहियत रखता है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार तकरीबन 160 से 170 किलोमीटर फ़ी घंटा बताई गई है। दोस्तों, ये कदम चीन के अनमैन्ड नेवल सिस्टम की तरफ एक अहम पेशरफ्त है, यानी जहाज़ पर बगैर पायलट सिस्टम चलाना, निगरानी करना, मवासलाती राब्ता संभालना और मुश्किल बहरी हालात में अपने आप को डेक पर ठीक तरीके से उतारना। दोस्तों, भारत ने अपनी पहली जदीद एंटी सबमरीन कॉर्वेट INS माहे हासिल कर ली है, जो मुकम्मल तौर पर मकामी टेक्नोलॉजी से तैयार की गई है और भारत के साहली दफाई सलाहियत में अहम इजाफा करेगी। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने एक तकरीब के दौरान INS माहे भारतीय बहरिया के हवाले की। ये 8 एंटी सबमरीन वॉरफेयर शैलो वाटर क्राफ्ट में से पहला बहरी जहाज़ है जो 2019 के मायदे के तहत तैयार किए जा रहे हैं। इस वॉरशिप में 90% से ज़ायद भारतीय पुर्जे और टेक्नोलॉजी इस्तेमाल
استعمال کی گئی ہے اور اس کا ڈیزل واٹر جیٹ انجن اسے کم گہرے پانیوں میں بھی تیز رفتاری کی صلاحیت دیتا ہے۔ یہ منصوبہ بھارتی بحریہ کے اس بڑے پروگرام کا حصہ ہے جس کے تحت 2035 تک 175 سے 200 جنگی جہازوں پر مشتمل جدید فلیٹ تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ جہاز خاص طور پر اینٹی سبمرین وارفیئر یعنی آبدوزوں کی تلاشی اور تباہی کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کا واٹر جیٹ انجن اسے انتہائی خاموش بناتا ہے تاکہ دشمن آبدوزوں کے سونار اسے پکڑ نہ سکیں۔ اس جہاز کا ڈھانچہ کم آواز والے اسٹیل سے تیار کیا گیا ہے جس میں شور اور حرارت کم کرنے والے مواد شامل ہیں تاکہ اس کی شناخت ریڈار اور سونار سے مشکل ہو۔ اس وارشپ کا کام ساحلی علاقوں میں آبدوزوں کی تلاش، ان پر حملہ، مائن بچھانا، سرچ اینڈ ریسکیو مشنز اور چھوٹے پیمانے پر میری ٹائم آپریشنز انجام دینا ہے۔ اس میں ایک RBU 6000 راکٹ لانچر اور 2 ٹرپل ٹارپیڈو لانچر نصب ہیں جو ایڈوانسڈ لائٹ ویٹ ٹارپیڈو استعمال کرتے ہیں، اور قریبی دفاع کے لیے ایک 30 ملی میٹر نیول گن اور 2 12.7 ملی میٹر ریموٹ کنٹرول مشین گنز لگی ہوئی ہیں۔ دوستو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ وارشپ پاکستانی نئی آنے والی ہنگور آبدوزوں کے سامنے ٹک پائیں گی یا نہیں۔ جب بھی بات بھارت کی اپنی ٹیکنالوجی پر آ جائے تو بھارت کوئی بھی رسک نہیں لیتا۔ جیسا کہ مئی کی جنگ میں آپ نے رافیل کا نام سنا تھا، Su-30 کا نام سنا تھا، میراج کا نام سنا تھا، لیکن اس جنگ میں انڈیا کا اپنا طیارہ شامل ہی نہیں تھا، یعنی کہ تیجو لال نے جیسے ہی دیکھا کہ جنگ شروع ہو چکی ہے، تیجو لال نے فوراً لوز موشن کا بہانہ بنا کر چھٹیاں لے لی، اس لیے جنگ میں شامل نہیں ہوا تھا۔ اس وارشپ کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہوگا، انڈیا اسے بھی پیچھے رکھے گا تاکہ ٹھکائی کے بعد نام بدنام نہ ہو۔ خود بتائیں اس 5 گھنٹے کی زبردست جنگ میں انڈیا کا کوئی بھی اپنا انڈیجنس ویپن شوٹ ڈاؤن کیوں نہیں ہوا؟ اس پوری جنگ میں انڈیا نے تو زیادہ تر ٹیکنالوجی دوسرے ممالک کی ہی یوز کی تھی، جیسا کہ ڈرون اسرائیلی تھے، طیارے فرانس یا روس کے تھے۔ لگتا ہے انڈیا کو خود اپنے ویپنز پر اعتبار نہیں ہے، اس لیے انڈیا ان جنگوں میں اپنے ویپنز پیچھے ہی رکھتا ہے، اور اعتبار کریں بھی کیسے؟ 2019 کا وہ واقعہ تو یاد ہوگا جب انڈیا کے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم نے اپنا ہی ہیلی کاپٹر کھڑکا دیا تھا۔ دوستو آذربائیجان کی سرزمین پر ایک تاریخی لمحہ پیش آنے والا ہے جہاں پاکستان آرمی کا ایک باوقار دستہ یوم فتح کی فوجی پریڈ میں شریک ہوگا۔ یہ پریڈ نگورنو کاراباخ کی جنگ میں آذربائیجانی قوم کی حاصل کردہ شاندار فتح کی یاد میں منعقد کی جا رہی ہے، جو 2020 میں 44 دن کی لڑائی کے بعد آذربائیجانی سرزمینوں کی آزادی کا جشن ہے۔ 8 نومبر کو منایا جانے والا یہ دن آذربائیجان کے لیے فخر اور عزم کی علامت ہے، جہاں صدر الہام علی کی قیادت میں ملکی افواج نے اپنی سرزمین کو 30 سالہ قبضے سے آزاد کروایا۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو اس جنگ میں پاکستان نے بھی آذربائیجان کی مدد کی تھی۔ پاکستان کا یہ حصہ لینا دونوں ممالک کے درمیان گہرے اور برادرانہ رشتوں اور دفاعی تعاون کی زندہ تصویر پیش کرتا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ آذربائیجان کی خود مختاری کی جدوجہد کی حمایت کی ہے، اور یہ اشتراک اسی عزم کی مزید تقویت ہے۔ جیسا کہ ماضی میں آذربائیجانی فوجی دستے پاکستان کی یوم آزادی کی پریڈ میں شریک ہوئے، اب پاکستانی فوجیوں کی موجودگی آذربائیجانی لوگوں کو خوشی اور فخر کا احساس دلائے گی۔ یہ لمحہ نہ صرف دونوں قوموں کے درمیان دوستی کو مزید مستحکم کرے گا بلکہ علاقائی امن اور استحکام کی مشترکہ جدوجہد کو بھی اجاگر کرے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، امید آپ کو یہ اپڈیٹس پسند آئی ہوں گی۔ ملتا ہوں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔